बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। काजी फायद ईसा किस्सा माजी बन गए। बिल आखिर जस्टिस याहिया अफरीदी ने आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की हैसियत से हल्फ उठाया, लेकिन हल्फ उठाने के साथ ही उनके लिए बहुत बड़ा जो है वो चैलेंज सामने आ गया है। बड़ी मुश्किलात पैदा हो गई हैं, इसकी डिटेल आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ इमरान खान को मनाने की कोशिशें एक मरतबा फिर तेज कर दी गई हैं, और इसके पीछे असल कहानी क्या है, ताकतवर हल्के और जो हुकूमत है उनके अंदर ये सोच क्यों पाई गई है कि जल्दी जल्दी इमरान खान को मनाया जाए, ये आपके सामने रखना है। और काजी फायद ईसा और उनके अलावा पाकिस्तान कौन कौन छोड़ने जा रहा है, चूंकि बहुत सारे लोगों की टिकटें बुक हो चुकी हैं। क्या ये किसी नई तब्दीली का पेश खेमा है? इसकी कुछ डिटेल भी आपके सामने रखनी है। देखिए, कल तक काजी फायद ईसा था, आज यानी काजी फायद ईसा है का लफ्ज था, लेकिन आज काजी फायद ईसा था जो है वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि काजी किस्सा माजी बन चुका है। एक बंदा जितना भी जालिम हो, जितना भी इंसानी हकूक जमहूरियत आइन दुश्मन हो, बिल आखिर उसके इख्तियार का, उसके इख्तियार का जो सूरज है वो गरूब होना होता है। देखिए किस तरह काजी फायद ईसा जो है उसको अलविदा किया गया। अब उसकी जो नस्लें हैं वो भी उसका दिफा नहीं कर पाएंगी, क्योंकि उसके सामने जितने जुल्म हुए, हम जितना भी रिपीट करें, रिपीट करना पड़ेगा, काजी का जिक्र करना पड़ेगा। पाकिस्तान की तारीख के अंदर जो स्याह तरीन किरदार है, जिन्होंने अवाम और जमहूरियत आइन दुश्मनी के अंदर जो एक बड़े बड़े जो नाम लिए गए, उनके अंदर जब भी जिक्र होगा तो काजी फायद ईसा का जिक्र करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि भाई आगे की बात करें, चूंकि आगे की बात करने के लिए जो कुछ पीछे हुआ है उसका जिक्र करना पड़ता है। एक पूरा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इदारा तबाह करने के बाद वो शख्स कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से निशान इबरत बनकर रुखसत हुआ, लेकिन काजी फायद ईसा था और इमरान खान है। ये बात जो है वो तमाम इस वक्त जिनके पास इख्तियारात हैं वो उनको सोचने की जरूरत है। मैंने रात की वीडियो के अंदर भी इसका जिक्र किया है। अच्छा, अब ये मामला ये है कि इमरान खान को पहले तो आपको मैं बता दूं कि काजी फायद ईसा जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह रात को उनकी फ्लाइट थी, वो उम्रे के लिए रवाना हो गए। वो तो उन्होंने जो कल खत लिखा है वो एक थप्पड़ था, वो एक आखिरी आप समझें कि तमाचा था काजी फायद ईसा की उस जाली जो है वो उसने जो नकाब ओढ़े हुए थे। और मैं आपको बताऊं, बड़े लोगों ने तबसरे किए, यानी मैं चूंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हम कल वो सारा तमाशा लाइव देखते रहे। खुदा की कसम, मैंने कल भी वो कसम उठानी पड़ी, मुझे बाई चांस निकल जाती है मुंह से। मैंने उस शख्स को इबरत का निशान बनते हुए देखा। उसके पहले वो खड़ा हुआ ऊपर, जब देखा कि आगे डिजिटल मीडिया और जो सहाफी हैं वो खड़े हैं कैमरे लेके, तो वहां पे उसने मुंह दूसरी तरफ किया कि कोई एक दो जज ही मेरे साथ आ जाएं, तो ताकि मैं इकट्ठा होकर निकल जाऊं। लेकिन कोई जज उसका दिफा करने के लिए तैयार नहीं था। वो गुफ्तगू कर रहा था और मैंने वो जो है ना खुद कैमरे के अंदर वो चीजें लाया हूं मैं, लेकिन वो शायद वीडियो में नहीं लगा सका, कि जिसके अंदर हमने देखा कि वो वहां पे जो है वो जजेस आपस में हंसी मजाक कर रहे थे। और वो सारी चीजें देखिए, ये सोचने वाली चीज है। काजी फायद ईसा की भी फ्लाइट बुक कर ली गई है, उम्रे की, तुर्की की, और ये सारा वो अब आगे वो शायद लंदन भी जाएंगे, और लंदन इनकी आखिरी क़यामगाह होती है, चूंकि वहां पे जायदादें भी हैं। और शायद वो बताया जाता है कि लंदन के जो वो अपार्टमेंट्स हैं उन्हीं ने मजबूर किया काजी साहब को बहुत कुछ करने पर। ये बातें जबाने ज़द आम है। अच्छा, अब वो जाएंगे, नवाज शरीफ चले गए। देखे ना कितनी एक अजीब टाइमिंग है, यानी एक तरफ जो नवाज शरीफ हैं उनका, आप देखिए काजी साहब जब आए चीफ जस्टिस की हैसियत से, और फिर अब जो है वो नवाज शरीफ के जाना दोनों काजी साहब के साथ नथ ही था। नवाज शरीफ के बाद अब हमजा शहबाज की भी टिकट बुक हो गई है, वो भी जा रहा है, फिर मरियम नवाज भी जा रही हैं।
تو اب یہ اگلی منصوبہ بندی ہوگی، اور شریف خاندان ممکن ہے شہباز شریف بھی پہنچ جائیں، تو اب اگلا جو پلاننگ ہے کہ بھائی عمران خان کو تو ختم نہیں کر سکے، تحریک انصاف ختم نہیں ہوئی، ہمیں استعمال کر لیا گیا، تو اب ہمیں اگر پھینک دیا جاتا ہے تو ہم کہاں جو ہے وہ ہمارا بسیرا ہوگا، ہم نے کہاں جانا ہے۔ یہ پلاننگ ہمیشہ یہی بتائی جاتی ہے کہ 10 سال کا اقتدار ہے، 20 سال کے لیے اب آپ ہی ہیں، لیکن ایسا پریکٹیکل نہیں ہوتا، تو ٹکٹیں بک ہو گئی ہیں۔ جج آپ کو علم ہے، جسٹس منصور علی شاہ، وہ تو انہوں نے واپس آنا ہے، وہ اس وقت بھی ہیں، یعنی جج ہیں۔ قاضی مادی کا قصہ بن گیا، ان کی بیگم صاحبہ، اور وہ روانہ ہوں گے، ان کے بچے آلریڈی ادھر ہوتے ہیں، اور وہ اب انہی اپارٹمنٹس کے اندر شاید قیام کریں، یعنی نواز شریف اور قاضی فائد عیسیٰ جو ہے، ان دونوں کی کہانی لندن کی جائیدادوں کے حوالے سے ایک جیسی دکھائی دیتی ہے۔ تو بہرحال ساری چیزیں یہ ہوئیں۔ اچھا، اب یہاں پہ جو ہے وہ ٹکٹیں بک ہو گئی ہیں۔ جو چیف جسٹس ہیں یحییٰ آفریدی، اس کے ساتھ آپ کو بتا دوں، عمران خان کو منانے کی کوششیں ایک مرتبہ پھر تیز ہو گئی، اور یہ تیز کیوں ہوئی ہیں؟ آپ کہیں گے یار یہ تو باتیں کر دیں، بھائی پہلے بھی ہوئی ہیں، جو ہم باتیں کرتے ہیں وہ باتیں نہیں کرتے۔ عمران خان مانتا نہیں ہے، عمران خان کو کہا جاتا ہے کہ 9 مئی جو ہے اس کا کچھ نہ کچھ آپ ایسا کریں کہ ہمیں فیس سیونگ مل جائے، لیکن عمران خان نہیں مانتا، جو ہمیں ذرائع بتاتے ہیں۔ اب وہ چونکہ نہیں مانتا تو وہ کہتا ہے بھائی یہ ہے فالک فلیگ آپریشن، یہ تو ہمارے خلاف کیا گیا ہے، اس کو ہمارے خلاف استعمال کیا گیا ہے، اور یہ ساری چیزیں بینیفیشری اس کا کون ہے۔ اچھا، اب جو ہے انٹرنیشنل پریشر بڑھ رہا ہے، بغیر یہی تاثر دیا جاتا ہے کہ بھئی انٹرنیشنل پریشر کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ہے۔ یہ انٹرنیشنل پریشر جو ہے وہ جب یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر، کینیڈا میں اور باقی جگہوں پر کہ ان کی جائیدادیں ضبط کی جائیں، ان کے سفر پر پابندیاں لگائی جائیں، اور یہ ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن جتنا اس کو پھیلاؤ کر رہی ہیں، جتنا یہ انٹرنیشنلی ڈسکس ہو رہا ہے، وہ گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ بھائی ہمارے جو بڑے لوگ ہیں، بڑے صاحب ہیں، جتنے بھی ہوتے ہیں مختلف عہدوں پر، ان کی جائیدادیں کوئی رشیا میں تو نہیں ہوتی، چائنا میں تو نہیں ہوتی، ان کی جائیدادیں، ان کا فیوچر وہ انہی ملکوں سے وابستہ ہوتا ہے جہاں پر یہ آرگنائزیشن جو ہے وہ متحرک ہے۔ اب انہوں نے یہاں سے ریٹائر ہو کے جانا ادھر ہی ہوتا ہے۔ آپ قاضی صاحب کی مثال لیں، نواز شریف کی مثال لیں، باقی بہت سارے ہمارے جو افسران ہیں، جب وہ سابق ہوتے ہیں تو وہاں پہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ان پہ اثر انداز ہوتی ہیں، وہاں کا دباؤ پاکستان کے اندر اثر انداز ہوتا ہے۔ لیکن اس بنیاد پہ اب جیسے اب فیصل واڈا ہے، اب دیکھیں نا کیا مقصد ہے، میں یہ ویڈیو آگے لگا رہا ہوں، آپ بے شک اس بندے کو گالیاں دیتے ہیں، وہ نہیں دینی چاہیے، اختلاف ہو سکتا ہے، اور میں بھی اس سے اختلاف رکھتا ہوں، حسن ایوب سے، لیکن اس سے ایک چیز پتہ چلتی ہے کہ یعنی ارادہ کیا ہے، کہ عمران خان لمبے عرصے تک باہر نہیں آ سکتا، کیوں؟ اور بھائی وہ کمپرومائز نہیں کر رہا، وہ بات نہیں کر رہا۔ یہ بات تو اب حکومتی لوگ، رانا ثناء اللہ اور حکومتی لوگ بھی کہتے ہیں یار کیوں نہیں، کیونکہ عمران خان سیاستدان نہیں ہے جی، وہ بات نہیں کرتا۔ سیاستدان کا کیا مطلب ہے؟ کہ نواز شریف زرداری نہیں بنتا، وہ کمپرومائز نہیں کرتا اصولوں پہ، وہ ووٹ کو عزت دو کی جگہ پہ بوٹ کو عزت دو کے فارمولے پہ نہیں آ رہا، وہ آئین اور یہ کر کے 26ویں آئینی ترمیم اس کی طرف نہیں آ رہا۔ اچھا، ایک تو یہ ویڈیو جو ہے وہ آخر میں آپ جو ہے وہ اس کو سنیں۔ اچھا، دوسرا جو ہے وہ اب فیصل واڈا کہتا ہے مجھے بلائیں گے تو میں عمران خان کو دن کے اجالے میں ملنے جاؤں گا۔ اس پر عمران ریاض نے ایک بات کی ہے، عمران ریاض اور لگتا ہے کہ فیصل واڈا کا بھی ٹاکرا ہونا ہے بالآخر۔ وہ کہتے ہیں یعنی عمران خان آج بھی ملاقات کے لیے بلائیں گے تو جاؤں گا، اور ملاقات کے لیے دن کے اجالے میں جاؤں گا۔ فیصل واڈا یہ کہہ رہا ہے۔ بھائی کیوں بلائے گا عمران خان آپ کو؟ مقصد کیا ہے کہ یار بلاؤ یار، کوئی بات کسی کنارے لگائیں، کوئی عمران خان سے ڈیل لینے کی کوشش ہو رہی ہے، یہ بات آپ سمجھیں۔ جس کو یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ یار یہ جو ہے نا وہ یہ بشرا بی بی اور یہ فلاں بھی رہا ہو گیا تو یہ ڈیل کا نتیجہ ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ اس پر عمران ریاض نے کہا کیا رات کو جانے والوں کی بات نہیں بنی، آپ دن کے اجالے میں جانے کی بات کرتے ہیں۔ اچھا، دوسرا، اب جو جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں وہ چیف جسٹس بن گئے ہیں، قاضی صاحب نے جو گند ڈالا، جو ججز کے اندر تقسیم لائے، جو انہوں نے آئین جمہوریت کو دفن کیا، ایک مقبرے کے اندر وہ آخر میں سپریم کورٹ کی ہی قبریں بنا کے چلے گئے، اور جس طریقے سے انسانی حقوق کو وایولیٹ کیا،
हक की आज़ादी, इज़हार राय, जान की आज़ादी, हत्ता कि 24 घंटे में मजिस्ट्रेट के सामने पेश करने की जो एक राइट है, तो वो सारा कुछ वायोलेट करके गए हैं। तो ये नई मुश्किलात हैं जो आज हल्फ उठाने के साथ ही जस्टिस याहिया अफरीदी के सामने है कि आप वो फुल कोर्ट बेंच बनाएंगे जिसमें 26वीं आईनी तरमीम का जायजा लिया जाएगा, और वो 26वीं आईनी तरमीम अगर हटती नहीं है तो फिर इस सारे मामले का किस तरीके से ड्राफ्ट सीन होगा। तो बड़ी मुश्किलात हैं जस्टिस याहिया अफरीदी के लिए। एक तरफ वो चीफ जस्टिस है, उनके पास वो इख्तियार भी नहीं जो पहले चीफ जस्टिस साहबान के लिए थे। अब एक नया आईनी बेंच और उसका एक सरबराह पैरेलल एक अदालत होगी, तो उसको वो कैसे फेस करेंगे। तो बेख्तियार चीफ जस्टिस आगे क्या एक नया फुल कोर्ट बेंच बना के तो ये 26वीं आईनी तरमीम और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत जो मंसूर अली शाह ने खत लिखा है वो अलार्म है, बुनियादी तौर पर वो पैगाम है जस्टिस याहिया अफरीदी को कि आप दोस्त ये जरूर है लेकिन असूल पे चलना पड़ेगा। देखते हैं वो कैसे करते हैं, लेकिन ये आगे वीडियो का हिस्सा जरूर सुने जो आप इख्तलाफ करने के बजाय कि इमरान खान अगर डील नहीं करता तो फिर हम उसको लंबे अरसे के अंदर जेल में रखेंगे। ये क्यों इस तरह कहा जा रहा है? ताकि इमरान खान को कायल किया जा सके, लेकिन इमरान खान मान नहीं रहा। जरा सुनिए।